دارم چې څوک ځان زخمی نه کړي. ټیک ده، کباب زنده‌باد. شابه شابه مشره راشه، مشره پاسه راشه، پاسه راشه مشره. ودرېږه کنه راستانه، ودرېږه خدای ته وګوره. شابه مشره راشه، پاسه راشه مشره، پاسه راشه مشره، راشه پاسه مشره، پاسه راشه مشره، پاسه راشه، پاسه مشره، پاسه راشه. شریعه افریدی अस्सलामुअलैकुम जी। शहरयार भाई तकरीबन 10 महीने बाद आज वापस आए हैं क्वाड में और शुक्राने की नफल अदा कर रहे हैं। और आवाम का हुजूम यहाँ पे आप देख सकते हैं। आराम सर टूलो सर मेला शहर ना रेली बम रोवर रसीव हो रहा है भी रसी यार। हेलो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 10 महीने के बाद शहरयार भाई आज अपने सरजमीन क्वाड में Chirawe kana. Shimara are ni na ro kana no drone ne. Ya ko goli mu wala mo jikana re ni karo. Ah kule ni do na pulsera ya mo kana mu.
पुलाव का मैं पुलाव का सादिक मोटरसाइकिल वाला खजूर कसान सो मखी शवाल बाजार का बुझू वला गाड़ी ली बस ना मा मखी की को मेरा बनी हो हेलो मोटरसाइकिल मखी प्रेम वाला ये मस्दीना औरत शो मेरा बनी हो जिंदाबाद सफर को सफर मक्की घर में खत्म शो गया बस साढ़े भी इंसान मोटरसाइकिल वाले तब तकलीफ ही पूरा शाबाश मक्की डेर सफर को लेगा तगड़ा शो वाला मेरा बनी हो गया मस्दी वाला पाकिस्तान को जोड़ो